अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, अगर आपको आपकी ज़िंदगी में इनकलाब लाना है, ख़ुद के पैरों पे खड़ा होना है, अपनी फाइनेंशियल और दीनी दोनों एतबार से ज़िंदगी बदलना है, दीनी एतबार से भी आपकी सोच, आपकी फ़िक्र बदलना है और दुनियावी एतबार से भी अपने पैरों पे खड़ा होना है, तो आज की ये जो हमारी बात है पूरे ध्यान से सुनो, तवज्जो से सुनो। इंशाअल्लाह मैं अल्लाह की ज़ात से उम्मीद करता हूँ ये पूरी बात सुनने के बाद दुनिया को देखने का आपका नज़रिया बदल जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं हिंदुजा ग्रुप से। हिंदुजा ग्रुप। अब आप बोलेंगे यार मुफ्ती साहब, ये आप दीन दुनिया की बात करने वाले थे, उसके बीच में हिंदुजा ग्रुप काय के लिए आ गया, ये क्यों आया है, इसी की मिसाल से मैं आपको समझाने वाला हूँ। अब आप बोलेंगे हिंदुजा ग्रुप ये कौन सा ग्रुप है? टाटा ग्रुप हमने सुना है, हमारे मुल्क में अदानी का ग्रुप सुना है, अंबानी का ग्रुप सुना है, हिंदुजा भी एक ग्रुप है, बिरला भी आपने सुना होगा, एक फैमिली है हमारे भारत देश में। ऐसे ही एक हिंदुजा ग्रुप है। अब हिंदुजा ग्रुप को अगर आपको समझना है तो आप किसी भी रोड रास्ते पे जाइए और वहाँ से गुजरने वाला अगर अशोक लीलैंड का कोई भी ट्रक होगा, कोई भी बस होंगी, हमारे गवर्नमेंट की बसें भी होती है, तो फौरन आप समझ जाइए कि जो अशोक लीलैंड जो कंपनी है ये हिंदुजा ग्रुप की कंपनी है। ऐसे ही रोड रास्ते से आप गुजरते हैं, आपको इंडस एंड बैंक नजर आएगा, ये भी हिंदुजा ग्रुप का है। किसी पेट्रोल पंप पे आप चले जाइए और गल्फ ऑयल, आपको नाम सुनकर ऐसा लगता होगा कि शायद किसी अरब के शेख साहब की यह कंपनी होगी। शेख साहब की नहीं है, ये भी हिंदुजा ग्रुप की कंपनी है। बड़े बड़े ब्रांड्स हैं उनके, अभी मेरे पास में डिटेल्स में समझाने के लिए टाइम नहीं है, मगर आप समझ जाइए कि इतने बड़े बड़े ग्रुप, जैसे इंडस एंड बैंक मामूली बैंक नहीं है, अशोक लीलैंड हमारे देश में सबसे ज़्यादा ट्रक बेचने वाली कंपनी, और इसी तरह से गल्फ लुब्रिकेंट हर पेट्रोल पंप के ऊपर आपको मिल जाएगा। इतना बड़ा ग्रुप। अब आप सोच सकते हैं कि जो कंपनी ट्रक बनाकर बेच रही है, जिनका इतना बड़ा ब्रांड है, पूरी दुनिया में बेच रही है, जिनके पास खुद बैंक है, उस पूरी फैमिली को स्विट्जरलैंड की कोर्ट ने 7 सालों तक जेल की सजा सुनाई है, पूरी फैमिली को। अब आप बोलेंगे यार मुफ्ती साहब, इतनी बड़ी फैमिली है और इतनी बड़ी फैमिली ने, यानी करोड़ों रुपया उनके पास में है, स्विट्जरलैंड में रहते हैं, स्विट्जरलैंड के अंदर उनका बंगला है, उनकी हवेली है, और वहां की कोर्ट ने इन्होंने ऐसा क्या किया है स्विट्जरलैंड के अंदर? स्विट्जरलैंड तो ऐसा मुल्क है कि हमारे देश के भी बहुत सारे लोगों का काला धन स्विट्जरलैंड के अंदर है। अब आप उनका जुर्म सुनिए, हिल जाएंगे आप सुनकर। उन्होंने इंडिया से मुलाजिम लेकर गए काम करने के लिए अपने घरों में, क्योंकि स्विट्जरलैंड है, यूरोप और अमेरिका ये मुल्कों के अंदर वहाँ का जो लेबर लॉ है उसके हिसाब से आपको पर घंटे सैलरी देना पड़ती है, और बहुत सारे रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, लेबर्स के जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वहाँ पे आपको पूरा उसका ख्याल रखना पड़ता है। अब इंडिया में क्या है, हमारे देश के अंदर आप जाइए, अभी जैसे हम 50 मजदूरों को रोज़ाना नाश्ता तकसीम करते थे हमारे कोंडवा के अंदर, आप जाइए बेचारे वहाँ पे वो जो मजदूर लोग हैं कम से कम 50-60 रोज़ाना वहाँ खड़े हुए होते हैं। हमने नाश्ता क्यों शुरू किए थे? क्योंकि हम वहाँ पे चाय पीने के लिए जाते थे, तो मैं रोज़ देखता था कि 12 भी बज गए तो मजदूर लोग खड़े हुए हैं। एक दिन मैंने उनसे पूछा, मैं बोला भाई नाश्ता वगैरह करे क्या? बोले नहीं, हमको जो आदमी लेकर जाता है वही हमको नाश्ता कराता है, खाना खिलाता है, जब तक हम ऐसे ही भूखे प्यासे घर से खाली पेट आके खड़े हुए होते हैं वो। तो हमने वहाँ पे 50 मजदूरों को रोज़ाना नाश्ता देने का काम शुरू किए थे। ऐसे ही आप हड़पसर चले जाइए, एरोड़ा चले जाइए, पॉइंट बने हुए हैं बेचारों के। गरीबी हमारे मुल्क के अंदर, आप देखो गुर्बत का आलम यह है। अभी मैं मुमरा की एक न्यूज़ पढ़ रहा था, जहाँ पे लोगों को हज और उम्रे का, यानी मक्कतुल मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में खिदमत के लाइन से हज़ारों लोगों के 30-30, 40-40 हज़ार रुपये लेके एक फरार हो गया। फरार होने वाला हमारा ईमान वाला ही है, क्योंकि ईमान वाले ही ईमान वालों को लूटने का, ईमान वाले ही ईमान वालों को ज़िबाह करने का, हमारे ही लोग। उसी मुमरा का एक दूसरा वाक़या है कि एक आदमी ने एक बिल्डिंग बनाया और एक एक फ्लैट 20-20 लोगों को बेचा। बेचने वाला ईमान वाला, खरीदने वाले भी ईमान वाले।
अल्लाह रहम करे मोहतरम दोस्तों। और फिर हमको शिकायत यह है कि अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल नहीं करता। क्यों कबूल करेगा? तुम्हारी जब नीयतों में ऐसा खोट है, तुम खुद अपनी कौम को नोचने में, तुम खुद अपनी कौम को लूटने में, तुम खुद मुर्दार की तरह से अपनी कौम को खाने में लगे हुए हो, क्यों दुआ कबूल होंगी तुम्हारी? तो हमारे मुल्क की जो गुर्बत है, गुर्बत, इफलास, कहीं पे भी आप बोलो। अब मुझे खुद जो है ना, मुझे खुद को 50 ईमेल आते हैं। मैं जब भी कोई ऐसा वीडियो चैनल पे डालता हूं बाहर मुल्कों में जॉब से रिलेटेड, तो लोग मुझे ही ईमेल करना शुरू कर देते हैं। तो इसके लिए मैं जब देखता हूं हमारे मुल्क की गरीबी, तो ये गरीबी का बहुत सारे लोग बहुत गलत फायदा उठाते हैं। वो क्या करते हैं? अब हिंदुजा ग्रुप यूरोप में रह रहा है, स्विट्जरलैंड के अंदर उनका बंगलो है, और उन्होंने कहाँ से मजदूर लेकर गए, यानी अपने घर में काम वाली बाई, किचन में काम करने के लिए और पोछा मारने के लिए और घर में साफ सफाई करने के लिए इंडिया से लेकर गए। क्या तनख्वाह उनको दे रहे हैं? 700 रुपये रोज। आप सोचो, मेंटालिटी सोचो उस घराने की जिनका अशोक लीलैंड ट्रक चल रहा है हाईवे रोड के ऊपर, जिनका पेट्रोल पंप है और जिनके पास में जो है बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज है, बैंक है जिनका खुद का, वो 700 रुपये महीना जो है अपने मुलाजिम को दे रहे हैं। वो घराना अब 700 रुपये पे उन्होंने वहां पर लेकर गए और उनपे इतना जुल्म और सितम, 18-18 घंटे काम करना है। क्यों? अब वो भी बेचारे अपने इंडिया के अनपढ़, उनको भी तालीम नहीं, एजुकेशन नहीं, लेबर लॉ मालूम नहीं है उनको, जैसे हमारे मुल्क में। क्योंकि देखो हमारे मुल्क के जो मालदार और अमीर लोग हैं वो हमको बंधुआ मजदूर समझते हैं आज भी, इसीलिए हमारा खून चूसा जाता है। इसीलिए मालदार ये नहीं चाहते हैं कि गरीब मालदार बने। ऐसे ही हमारे जो मजहबी लोग हैं वो भी नहीं चाहते हैं कि आप हायर एजुकेटेड बने। इसीलिए हमारे बहुत सारे इदारों में अंग्रेजी जुबान सीखने के ऊपर पाबंदी लगी हुई है। क्यों? आप अंग्रेजी सीखोगे, आप एजुकेटेड बनोगे। ऐसे ही हमारे बहुत सारे इदारों में, दीनी इदारों के अंदर बहुत सारे उलामा की किताबें पढ़ने पे पाबंदी लगी हुई है। क्यों? आपको ज़हनी गुलाम बनाना है अपने अकाबिर का, आपको मन घड़त किस्से कहानियां सुनाना है अपने बुजुर्गों के, ताकि आप अपने जुमा के बयानों में कुरान मत सुनाओ, हदीस मत सुनाओ, बस 24 घंटे अपने अकाबिर के मन घड़त वाक़ियात सुनाओ। खुद भी आप उनके ज़हनी गुलाम बने हुए हैं, उम्मत को भी आप उनका ज़हनी गुलाम बना रहे हो। आप हदीसों की जगह मलफूजात सुनाओ, मलफूजात अपने अकाबिर के, जबकि आपको हदीस सुनाना चाहिए, कुरान सुनाना चाहिए, उसकी आयत का तर्जुमा सुनाना चाहिए, उसकी तफसीर सुनाना चाहिए। मगर चूंकि बचपन से आपने जिस इदारे में तालीम हासिल की उसका निसाब बनाया ही ऐसा गया है कि आप उसी नफ्सियात के ज़हनी गुलाम बनकर रहो। इसीलिए बोले फुलाने आलिम की किताबें पढ़ने पे पाबंदी है। क्यों? आप पढ़ोगे तो मैच्योर्ड बनोगे, आप पढ़ोगे तो ब्रिलियंट बनोगे, आपको ज़हनी गुलाम बनाने के लिए। और आप ध्यान देना मेरी बात के ऊपर, आप किसी भी, अभी इसके बाद में भी, मेरी बात सुनने के बाद में आप गौर करना, आप किसी भी बयान की मजलिस में जाओ, वहां पे बयान करने वाला आपको सहाबा इकराम के फाका कशी के वाक़ियात सुनाएगा, पत्ते चबाने के वाक़ियात सुनाएगा, बुजुर्गाने दीन की गुर्बत के और इफलास के वाक़ियात सुनाएगा। लेकिन आपने ये देखना इसकी जिंदगी में उसका अमल कितना है। आप देखोगे वो फॉर्च्यूनर कार में आया हुआ है। क्यों भाई? जब सहाबा इकराम ने पत्ते खाए थे तो आपकी जिंदगी में भी वैसा ही सादगी होना चाहिए। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो अकेले अपने एक गुलाम के साथ में मदीनतुल मुनव्वरा से मुल्क शाम का सफर करते हैं। वो अकेले जाते हैं वहां पर मस्जिद अक्सा को फतेह करने के लिए, अकेले। वो अकेले एक ऊंट के ऊपर उस वक्त के खलीफा होने के बावजूद जा सकते हैं। क्यों? हमारे पाखंडी पीर साहब फॉर्च्यूनर के अलावा सादी गाड़ी में सफर नहीं कर सकते, हमारे पाखंडी पीर साहब ट्रेन में सफर नहीं कर सकते। हमारे पाखंड क्यों? वाक़ियात हमारे लिए है, गुर्बत के, इफलास के, फाका कशी के। साहबा इकराम ने पत्ते चबाए थे। आप उनका जो मनपसंद खाना है वो दस्तरखान के ऊपर एक खाना खाली कम कर दो और फिर उसके बाद में उनके तेवर देखो। मैंने ऐसे ऐसे पाखंडी पीर देखा हूं जिनको चाय की पत्ती भी 15-15 हजार रुपये किलो की चाहिए। क्यों? हजरत के मिजाज में बहुत नजाकत है। क्यों? तेरे बाप के घर की नजाकत है। ये यहूदियों का दीन लेकर आया तूने,
یہ غیروں کا دین لے کر آیا، جیسے غیروں کے مذہبی پیشوا میں مذہبی رہنماؤں کے اندر اس طرح کی نزاکتیں بھری ہوئی ہوتی ہے، جیسے انہوں نے اپنے جو ہے عیاشیوں کے اڈے بنائے ہوئے ہیں۔ اسلام کو بھی یہی سمجھ رہے ہو؟ تم کو 15 ہزار روپے کلو کی چائے کی پتی چاہیے، تمہارے باپ کا مال ہے، اور امت کے لیے صحابہ اکرام کے پتے چاپنے کے واقعات، تمہارے لیے فرچونر گاڑی اور امت کے لیے غربت کے واقعات۔ ارے جو ملے گا وہ آخرت کے اندر ملے گا، یہ تو ہمارا بھی یقین ہے نا، والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ہمارا بھی ایمان ہے۔ لیکن جو دنیا کی زندگی ہے، یہ ہم صحابہ اکرام کے آئینے میں دیکھو، قرآن کی روشنی میں دیکھو، حدیث کی روشنی میں، یہ بہت بڑا پالیٹکس ہے، یاد رکھو۔ یہی آج جو ہے ہمارے بھارت دیش کے مسلمان سمجھ نہیں پاتے ہیں، اور وہ ذہنی غلام بن کے رہ جاتے ہیں۔ مجھے بتاؤ، وہ دو لوگ جن کی وجہ سے پورے ملک میں مسلمانوں میں انتشار ہے، آپس میں لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہیں، وہ دونوں بھی اپنے اپنے مٹھوں کے اندر ایک دم اے سی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور تم ان کے نام پہ گلی محلوں میں جھگڑے کر رہے ہو، تم پالیٹکس کو سمجھ ہی نہیں رہے ہو۔ وہ دو چچا بھتیجے جنہوں نے ایک مسلمانوں کی متحدہ تنظیم کے 2 ٹکڑے کر دیے، اب ہمارے نیوز پیپر کے اندر خبر آتی ہے، فلانا گروپ، کھنڈو لال گروپ، اس نے آج کمشنر صاحب سے ملاقات کیا، بنڈو لال گروپ، اس نے آج جو ہے، مجھے تو حیرت اور افسوس اس وقت میں ہوا جب میں نے ایک تحریر پڑھا کہ یہ نوح کے اندر جو حالات خراب ہوئے تھے، وہاں پہ ایک گروپ نے جا کر جو ہے کمشنر صاحب سے ملاقات کیا اور کہا کہ دیکھو ہمارے یہاں پہ جو حالات پیدا ہوئے تھے، آپ تھوڑا سا اس معاملے میں سنجیدگی لیجئے۔ انہوں نے وعدہ کیے، ہاں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے، اور یقین دلایا انہوں نے۔ اب اس کے دوسرے دن بعد بنڈو لال گروپ پہنچا کمشنر صاحب کے پاس، تو کمشنر صاحب نے بولے بھائی 2 دن پہلے ہی کچھ لوگ سیم نام سے ہمارے پاس میں آئے تھے حالات کے جائزے کے لیے۔ انہوں نے بولے نہیں وہ الگ گروپ ہے، بولے وہ کھنڈو لال گروپ ہے، ہم بنڈو لال گروپ ہے، اس لیے ہم بنڈو لال گروپ آئے ہوئے ہیں، بولے اب آپ کے پاس میں جو ہے اپلیکیشن دینے کے لیے۔ ارے کیا تماشا بنا کے رکھے امت کو توڑ کر، یہ 2 لوگ فرچونر میں گھوم رہے ہیں، عیاشیوں میں زندگی گزار رہے ہیں، عالیشان بنگلے ہیں، حویلیاں ہیں، سب کچھ ہے، اور تم ان کے نام پہ نیوز پیپر کے اندر اپنے گاؤں میں، اپنے کھیڑے میں، اپنے تعلقے میں، اپنے ضلع میں کوئی کام کرتے ہو، اس کے بعد میں ان کا نام جوڑ دیتے ہو، کھنڈو لال گروپ، بنڈو لال گروپ۔ یہ کھنڈو لال اور بنڈو لال کی وجہ سے امت پورے انڈیا کے اندر آج جو مسلمانوں کے حالات ہے، وہ صرف اور صرف اسی وجہ سے ہے، اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ تم کو ذہنی غلام بنایا گیا، تم کو روکا گیا، تم انگریزی مت سیکھو، تم دوسرے علماء کی کتابیں مت پڑھو، تم یہ مت پڑھو، تم وہ مت پڑھو، تم گمراہ ہو جاؤ گے۔ کیوں گمراہ ہوں گے؟ وہ بھی صاحب ایمان تھے، انہوں نے بھی قرآن کی تفسیریں لکھی، وہ بھی جنت میں جائیں گے۔ ہمارے لیے فرض نہیں ہے کہ جس راستے سے یہ پاکھنڈی پیر اور جس راستے سے یہ من گھڑت اکابر جنت میں جائیں گے، کیوں جنت میں اس کے علاوہ دوسرے راستے نہیں ہیں؟ ان سے پہلے پچھلے 1400 سال میں یا 1350 سال میں جتنے لوگ آئے ہوئے ہیں، وہ کون سے راستے سے جنت میں جائیں گے بھائی؟ ارے کیوں تماشا بنا کے رکھے یار؟ میں بتا رہا ہوں نا، میرا ریسرچ ہے اس کے اوپر کہ انڈیا میں مسلمانوں کے گمراہی، مسلمانوں کو غریب، مسلمانوں کو فاقہ کش جیسے یہ ہندوجا گروپ کیوں امیر نہیں ہونے دیا جاتا ہے لوگوں کو؟ ہر زمانے میں یہ ہوا ہے، معلومات سے روکا گیا ہے۔ اب ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر، کیوں ان کی مخالفتیں ہوتی تھی؟ اس لیے کہ جو دبا کچلا سماج ہے، وہ اس کو اس کے پیروں پہ کھڑا کر کے اس کو تعلیم کے میدان میں لے کر آنا چاہتے تھے۔ ڈاکٹر صاحب کو کلاس کے باہر بٹھایا جاتا تھا۔ مہاتما جوتیبا پھولے سب سے پہلا اسکول لڑکیوں کے لیے جو انہوں نے قائم کیے تھے، اور پونے کے اندر منگلوار پیٹ میں بی بی فاطمہ انہوں نے اپنا گھر دے دیا تھا ان کو کہ یہاں اسکول قائم کرو۔ لوگوں نے وہ بی بی فاطمہ کی بھی مخالفت کی ہے، مہاتما جوتیبا کی بھی مخالفت کی ہے۔ کیونکہ لوگ نہیں چاہتے کہ دوسرے لوگ آگے بڑھے، دوسرے لوگ اپنے پیروں کے اوپر کھڑا ہو۔ یہ آپ سمجھ نہیں رہے ہو میری بات کو۔ ہم آپ کو جو آپ کے پیروں پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں، آپ دیکھیں گے ہمارے مخالفین وہ آپ کو بولیں گے ارے یہ تو اس کے آدمی ہے، ارے یہ تو امت کو جو ہے دنیا داری بتا رہے ہیں۔ اس کا ریزن یہی ہے کہ یہ سب جو ہے نا انہی من گھڑت کھنڈو لال اور بنڈو لال گروپوں کے، یہ من گھڑت جو ہے ان کے پیادے، ان کے چمچے، ان کے چیلے، یہ ہر جگہ آپ کو اس لیے گمراہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ آپ مفتی اکبر ہاشمی کی باتیں سنو گے نا، آپ میں ایک انقلاب پیدا ہوگا۔
آپ کسی پاکھنڈی پیر کے، میں ہمیشہ بولتا ہوں میں کسی پاکھنڈی پیر کا بیان سننے کو نہیں جاتا ہوں، میں کسی پاکھنڈی پیر کو اپنا اکابر نہیں مانتا ہوں۔ ہمارے اکابر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تھے، ہمارے اکابر تابعین تھے، ہمارے اکابر بزرگان دین اولیاء اللہ تھے، اور ہمارے جو اکابر ہے ہم علماء دیوبند میں سے ہے، اور ہمارے اکابر دیوبند جو تھے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر، حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر، حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر، حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر، حضرت مولانا سالم صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر، حضرت مولانا اسلم صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر۔ ان کو ہم اکابر مانتے ہیں نا، کس نے بولا نہیں مانتے ہیں؟ لیکن وہ پاکھنڈی لوگ جنہوں نے امت کو توڑا، ان کو ہم اپنا اکابر نہیں مانتے ہیں۔ جو قوم کے نوجوانوں کو انگریزی سے اور آگے بڑھنے سے روکنے میں لگے ہوئے ہیں، ایسے پاکھنڈیوں کو ہم اپنا اکابر نہیں مانتے ہیں، یاد رکھو۔ اس کے لیے تم کو جو ہے نا آپس میں توڑ کر، تمہارے اندر انتشار پیدا کر کے، تم کو معاشی طور پہ بھی پچھڑا پن رکھ کے، تم کو دنیاوی اور دینی دونوں اعتبار سے، دینی اعتبار سے بھی تفسیر مت پڑھو، حدیث مت پڑھو، قرآن مت پڑھو۔ کیوں؟ تمہارے باپ کے ملفوظات پڑھو خالی، نہیں ملفوظات پڑھو، تم قرآن حدیث مت پڑھو۔ ارے ہمارے لیے نمونہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے۔ قرآن میں بار بار کہا ہدی للمتقین اور ہدی للناس، یہ ہدایت کی کتاب ہے۔ تو کیوں نہیں پڑھے بھائی؟ ہم کیوں ذہنی غلام بن کر رہیں گے ہم کسی کے؟ اس کے لیے میری اتنی ہی درخواست ہے آپ تمام لوگوں سے، کسی کا ذہنی غلام بنا کر مت رکھو اپنے آپ کو، علمی اعتبار سے بھی اور معاشی اعتبار سے بھی آگے بڑھو، آگے بڑھو، ورنہ تمہارا استعمال ہوگا ایک ایک پلاؤ کی پلیٹ کے بدلے میں، تمہارا استعمال ہوگا جیسے آج بہت سارے ہمارے یہاں پہ غنڈے حاجی، یہ غنڈے حاجی جو ہے علماء کا استعمال کرتے ہیں، ان کو معلوم ہے غریب امام جو ہے ان کے پاس کھانے پینے کے واندے ہیں، ان کو اپنی مجلس میں بلاؤ، ان کو چائے پلاؤ، ان کو وڑا پاؤ کھلاؤ، ان کو ایک پلیٹ جو ہے پوہے کھلاؤ اور ان کا استعمال کرو۔ اب علماء کو آپس میں لڑایا جا رہا ہے، اس کے خلاف اس کو، اس کے خلاف اس کو، ان کا استعمال کیا جا رہا ہے اپنے مفاد کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے، اپنے سیاسی پرچار کے لیے، علماء کو استعمال کیا جا رہا ہے غلط کاموں کے لیے۔ کیونکہ ہمارے غربت کا فائدہ اٹھا کر، مجھے آپ بتاؤ، ایک کھاتا پیتا عالم دین ہو، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا، میں کسی کو اپنا بڑا نہیں مانتا ہوں، ہمارے بڑے گئے قبروں کے اندر، ہمارے مولانا یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ ہمارے بڑے تھے، وہ ہمارے اکابر تھے، وہ گئے قبروں کے اندر۔ تو اس کے لیے میری بس اتنی ہی ریکویسٹ اور درخواست ہے، اس واقعے سے عبرت حاصل کرو۔ ہماری جو غربت اور افلاس کا، دیکھو آپ سوئٹزرلینڈ میں رہ کے ہمارے ملک کے غریبوں کو لے جا کے 700 روپیہ تنخواہ دے رہے تھے وہاں پر، جہاں کا قانون یہ ہے کہ ہر گھنٹے تم نے وہاں پہ، یعنی پورے دن کی تنخواہ وہاں پہ 10,000 روپیہ ہوتی ہے، وہاں پہ آپ ان کو 700 روپیہ روز دے رہے تھے۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ تو اس کے لیے آپ کی زندگی آپ کو بدلنا ہے۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا۔ دماغ میں سے نکالو یہ ذہنی غلامی، آج سے ہی عہد اور ارادہ کرو، میں کسی کا ذہنی غلام نہیں ہوں، میں اپنے طور پہ اپنی زندگی گزاروں گا۔ ہاں، آپ جس جماعت کے ساتھ، جس تنظیم کے ساتھ آپ رہو، لیکن پورے بیداری کے ساتھ میں، اندھے بہرے گونگے ایک دم جو ہے ایسا بوکڑ کے جیسا منڈی نیچے جھکا کے جس طرف پورا مینڈیوں کا ریوڑ چل رہا ہے ویسے مت چلو۔ میں ایسا مینڈیوں کے ریوڑ کے ساتھ میں نہیں ہوں، میں ان کے مخالف سمت میں چلنے والا انسان ہوں۔ جو چیز ہم کو قرآن حدیث کے نہج کے خلاف لگی زندگی میں، ہم کبھی بھی اس کو فالو نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ ہمارے لیے قرآن، ہمارے لیے حدیث، اللہ کے نبی کی سیرت اور صحابہ اکرام کی زندگی، بس۔ اللہ ہم تمام کو فہم، سمجھ، بصیرت عطا فرمائے اور ذہنی غلام سے نکل کر اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔